अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम रज़ा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर आप चाहें तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लें, और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे, पसंद आए, तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, हिंदू मत की मुकद्दस किताब महाभारत में बयान किया गया है कि एक बादशाह द्रौपदी ने अपनी बेटी द्रौपदी की शादी के लिए एक निशानाबाजी का मुकाबला कराया। ऐलान किया गया कि जो ये मुकाबला जीतेगा, शहजादी द्रौपदी उसकी दुल्हन बनेगी। इस मुकाबले में 5 पांडु भाई भी शामिल हुए। उनमें से एक भाई अर्जुन ने यह मुकाबला जीत लिया। पांचों भाई शहजादी द्रौपदी को लेकर घर रवाना हुए और बाहर से अपनी मां कंथन को आवाज दी कि मां देखो, हम क्या लेकर आए हैं। मां ने अंदर से कहा कि जो तुम लेकर आए हो, पांचों भाई उसे आपस में तकसीम कर लो। इस दास्तान में बयान किया गया है कि अर्जुन ने कहा कि अब मां का हुक्म कैसे टाला जा सकता है। ये लड़की तो अब पांचों भाइयों की दुल्हन बनेगी। किस्सा मुख्तसर कि एक ऋषि व्यास ने पिछले जन्म की कहानी को सुनाकर कहा, इस लड़की की शादी पांचों भाइयों से कर दी जाए और हर भाई के पास 1 साल के लिए रहेगी, और बाकी भाई इस दौरान उसके बारे में सोचेंगे भी नहीं। ये तो एक ऐसी कहानी थी। दुनिया के कई माशरों में कम से कम इस बात की इजाजत होती है कि एक मर्द की 1 से ज्यादा बीवियां तो हों, लेकिन क्या दुनिया में ऐसे माशरे भी मौजूद हैं जिनमें यह रवाज पाया जाता हो कि एक औरत के 1 से ज्यादा खामद हों? गो के बहुत ही कम माशरों में इसका रवाज है, और ये रवाज रोज बरोज कम होता जा रहा है। लेकिन आज भी दुनिया में ऐसे माशरे मौजूद हैं जिनमें एक औरत के 1 से ज्यादा खामद हो सकते हैं। जी हाँ नाज़रीन, तिब्बत, नेपाल और हिंदुस्तान में शामिल हिमालय में मौजूद आबादियों में बाज ऐसे मकामात हैं उसका रवाज आज भी मौजूद है। चीन के पास दूर अफ्तादा इलाकों में, बहरुल काहिल के पास जज़ायर में, जनूबी हिंदुस्तान में 14 आबादी में, भूटान और अमेरिका के असल बाशिंदों के पास कबाइल में इस बात में कुछ मज़ायका नहीं समझा जाता कि एक औरत के एक वक्त में 1 से ज्यादा खामद हो। इसी तरह वस्ती अफ्रीका और शुमाली नाइजीरिया के पास छोटे कबाइल में भी इसका रवाज मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुआ। जी हाँ नाज़रीन, वहाँ से भी अभी इसका मुकम्मल ख़त्म नहीं हुआ। माहिरीन इस बात पर काफ़ी बहस करते रहे हैं कि इसने इंसानी मुआशरे के इर्तिका में क्या किरदार अदा किया है। इस ज़िमन में माहिरीन ने सबसे ज़्यादा तिब्बत में इस रवाज का जायज़ा लिया। 1999 में लिए जाने वाले एक जायजे के मुताबिक सिर्फ तिब्बत में 28 मकामात पर यह रवाज मौजूद था। तिब्बत में यह रवाज था कि सारे भाई मिलकर एक औरत से शादी कर लेते थे। उसकी एक वजह यह बयान की जाती थी कि इस तरह जमीन तकसीम नहीं होगी, और फिर उस औरत से पैदा होने वाले बच्चे एक ही लड़की से शादी कर लेते और यह सिलसिला जारी रहता। इस रवाज की वजह से और इस वजह से कि बहुत से मर्द बुद्ध मत के राहब बन जाते। तिब्बत में आबादी बहुत कम हो गई थी, लेकिन बाकी ऐसे मुआशरों में जहां यह रवाज मौजूद था, वहां जरूरी नहीं कि एक औरत तमाम खाउन आपस में भाई या करीबी रिश्तेदार हों। और हिमालय से बाहर जिन इलाकों में यह रवाज था, उन मुआशरों में अक्सर में ज़राअत की बजाय शिकार या जंगल से खुराक जमा करने का रिवाज था। यानी उस रिवाज की वजह यह खौफ नहीं था कि खानदान की तकसीम हो जाएगी। जिन कबाइल में मर्दों में किसी वजह से शरह अमवात ज्यादा थी, वहां ये तरीका राइट था। इस तरह एक बाप ने मरने की सूरत में दूसरा बाप बच्चों की निगहदाश्त करता था। या जिन मुआशरों में किसी वजह से मर्दों को बहुत लंबे सफरों में रहना पड़ता था और औरतें तन्हा रह जाती थीं, उन कदीम मुआशरों में
یہ رواج شروع ہو گیا۔ لیکن جن سوسائٹیوں میں اس کا رواج قائم بھی رہا وہاں بھی اس کی شرح چند فیصد سے زائد نہیں تھی۔ اس کی ایک اور صورت ہندوستان کے معاشرے میں بہت طویل عرصے تک جاری رہی۔ اس بات کا ذکر ہم اپنے معاشرے میں بہت سنتے ہیں کہ ایک شادی سے کسی مرد کے اولاد نہیں ہوئی تو اس نے دوسری شادی کر لی، اور ایسا بھی ہوتا کہ اس مرد کی دوسری شادی سے بھی کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ لیکن اگر مرد کی وجہ سے اولاد نہ ہو رہی ہو تو اس کا کیا علاج ہے؟ ہندوستان کے قدیم معاشرے میں ایک طویل عرصہ تک یہ ضروری سمجھا جاتا تھا کہ اولاد ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ مکتی یعنی نجات نہیں ہو سکتی۔ اگر کسی کے اولاد نہیں ہو سکتی تو اس کا نیو کی رسم تھی، یعنی ایسے شخص کی بیوی اس کی بیوی تو رہتی تھی لیکن اپنے خاوند کی مرضی سے کسی اور شخص سے جنسی تعلق قائم کر لیتی تھی، اور اس طریق پر 10 بچوں تک اولاد پیدا کر سکتی تھی، اور اس کی اولاد اس کے اصل خاوند کی طرف منسوب ہوتی تھی اور اس کی جائیداد کی وارث ہوتی تھی۔ یہ شخص گھر میں آ کر اس عورت سے تعلق پیدا کرتا تھا اور اسے برچ داتا کہا جاتا تھا۔ کیونکہ ہندوستان کا قدیم معاشرہ ذات پات کے طبقات میں تقسیم تھا، اس لیے اعلیٰ ذات کے لوگوں نے اپنے مفادات کے لیے یہ قانون بنایا ہوا تھا۔ نام نہاد اعلیٰ ذات کے مرد تو نام نہاد نیچ ذات کی عورتوں سے نیوک کر سکتے تھے، لیکن نیچ ذات کے مرد اعلیٰ ذات کی عورتوں سے نیوک نہیں کر سکتے تھے۔ اگر کسی عورت کا خاوند 3 سال سے سفر پر ہوتا تو اس کی بیوی اس شخص کی بیوی تو رہتی، لیکن وہ کسی اور شخص سے نیوک کا تعلق پیدا کر سکتی تھی، اور اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والی اولاد اسی شخص کی ہوتی تھی جس سے اس عورت نے شادی کی ہوتی۔ اگر کسی عورت کا خاوند مر جاتا تو اس عورت کے لیے یہ پاپ سمجھا جاتا کہ وہ دوسری شادی کرے، لیکن وہ اپنے خاوند کے کسی بھائی یا کسی اور رشتہ دار سے نیوک کا تعلق پیدا کر سکتی تھی، اور وہ مرنے والے خاوند کی طرف منسوب ہوتے تھے۔ اس کا رواج بہت دیر تک ہندوستان میں ہندو معاشرے میں موجود رہا، حتیٰ کہ پنڈت دیانند جو کہ آریہ سماج کے بانی تھے، اور انہوں نے 19ویں صدی کے آخر میں لکھی جانے والی کتب میں اس طریقے کو رائج رکھنے پر بہت زیادہ زور دیا تھا کہ اس رواج کی بنیاد عورتوں کا استحصال تھا۔ یہ رواج دنیا میں برائے نام قائم تو رہا، لیکن بہت ہی زیادہ محدود ہو گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ایک عورت کے ایک سے زائد خاوند ہوں تو یہی تعین نہیں ہو سکتا کہ بچہ کس کا ہے، اور اس طرح اس کی جذباتی وابستگی کسی سے نہیں رہتی، اور ایک طرح کوئی بھی مرد اس کام کا ذمہ دار نہیں رہتا۔ یہی وجہ ہے کہ تاریخ میں مردوں کی تعداد ازدواج کی نسبت عورتوں کا تعداد ازدواج بہت محدود پیمانے پر ہوا، اور جہاں اسے جائز بھی سمجھا جاتا تھا وہاں بھی یہ جلد ختم ہوتا رہا، گو کہ اب تک یہ رواج مکمل طور پر ختم نہیں ہوا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو یہ اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ناظرین، یہ ایک تاریخی جائزہ لیا گیا ہے، یہ کوئی مذہبی بحث یا جائز یا ناجائز کی بحث چھیڑنا مقصود ہرگز نہیں تھا۔ ملتے ہیں ایک اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔